तो कब तक भीख मांगते रहेंगे आप लोगों की नज़रों को देखते रहोगे, 10-10 रुपए के मोहताज बैठे रहो, ख्वाहिश पूरी भी नहीं होती, वो वहीं की वहीं दब के रह जाती है। यही सोच के हम लोग ज़िंदगी ख़त्म कर देते हैं अपनी और मिट्टी के नीचे दफन हो जाते हैं। फिर वहाँ फरिश्ते भी खड़े हो जाते हैं, हाँ बता तू क्या कर करके आया दुनिया। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। जी मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप लोग दुआओं में याद रखते हैं ना, तो ठीक ही होंगे अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का बड़ा करम है, रोजाना कोई नई खुशखबरी होती है। ठीक है जी, आज भी बड़ी मजेदार सी खुशखबरी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। है तो ये थोड़ी सी पुरानी, लेकिन आप लोगों के साथ अभी शेयर करी हूँ। भाई फिर वही बात आ जाती है ना, रह ना जाए कुछ, फिर रह ना जाए। फिर लोग कहते हैं कि सिद्रा ने ये दिखा दिया, वो दिखा दिया, वो दिखा दिया, शो ऑफ कर दिया। तो शो ऑफ में मैंने एक चीज छोड़ दी थी, तो मैंने सोचा आज आपके साथ वो चीज भी शेयर करती हूँ। ठीक है, अरे भाई कुछ छोड़ना नहीं चाहिए ना, ताकि आप लोगों को मोटिवेशन मिले, आप लोगों को पता चले कि यार यूट्यूब पे क्या क्या होता है, यूट्यूब से आप लोग क्या कुछ नहीं कर सकते। ठीक है, तो कुछ भी नहीं छोड़ना, मैंने शो ऑफ करके दिखाना है, आप लोगों को बता के दिखाना है, ताकि आप लोगों के अंदर भी जज्बा पैदा हो और आप लोग भी इसी लगन से मेहनत करें, यूट्यूब पे काम करें। और सबसे पहली चीज मैं आपको ये बता दूं कि देखिए जी, जिसने चैनल चेकिंग करवानी है, इंस्टाग्राम का लिंक मेरी हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद होता है, वहां जाकर आप मुझे मैसेज कीजिए, मुझसे चैनल चेक करवाएं, गाइडलाइन लें। आपके चैनल भी इंशाल्लाह उसी तरह से ग्रो करेंगे। बहुत सारे लोगों के नहीं करते, उसकी रीजन ये होती है कि भाई वो उस तरह से मेहनत नहीं करते। गाइड करना हमारा काम है, मेहनत करना आपका काम है। बहुत सारे लोग ग्रो भी कर जाते हैं, उसकी रीजन ये है कि वो उस तरह से मेहनत कर लेते हैं। ठीक है जी, तो दो तरह का होता है कि नहीं 50% लोग कामयाब होते हैं, 50% नहीं होते, उनकी चीजें वैसी नहीं होती, वो वैसे ग्रो नहीं कर पाते, उस तरह की एफर्ट नहीं कर रहे होते। ठीक है जी, तो ये बात क्लियर हो गई। तीसरी चीज मैं आपको ये बता दूं कि मेरे बच्चों का माशाल्लाह से जो किड्स चैनल है, वो आज उसको 3-4 दिन होने वाले हैं और बहुत अच्छा रिस्पांस आप लोग दे रहे हैं। लेकिन आप लोग ज्यादा अच्छा रिस्पांस तब देंगे जब मेरे 1000 सब्सक्राइबर उस पर पूरे होंगे। तो यार 1-2 हजार लोग तो मुझे रोजाना मेरी हर वीडियो पे देखते ही हो, तो जल्दी से जाकर मेरे बच्चों के चैनल के 1000 सब्सक्राइबर जल्दी से पूरे कर दो, ताकि 2-3 दिन में उनका भी चैनल मोनिटाइज हो जाए। आप लोग मुझे सपोर्ट करें, बल्कि मुझसे ज्यादा मेरे बच्चों को करें। ठीक है जी, मुझे बहुत खुशी होगी। और जो लोग मुझे अभी जाके मेरे बच्चों के चैनल पे कमेंट्स कर रहे हैं और सपोर्ट कर रहे हैं ना, वो मेरे बड़े ही प्यारे लोग हैं। मैं उनको दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। मैं जानती हूँ कि आप लोग मुझे बहुत सपोर्ट करते हैं। मुझे हमेशा याद रहता है जो लोग डेली कनेक्टेड होते हैं मेरे साथ, और जो लोग डेली मेरे साथ कमेंट पे कनेक्टेड होते हैं, यानी मेरी चैनल पे भी कमेंट करते हैं, बच्चों के चैनल पे भी करते हैं। मैं उनके लिए क्या कहूँ, बस क्या कहूँ, बहुत ही प्यारे लोग हो आप लोग। आ रहा है मेरा मीटअप। ठीक है जी, कुछ दिनों में मीटअप आ रहा है। आप लोगों को पता है कि मैंने इस्लामाबाद में आप लोगों के कहने पे मीटअप रखा था। आप लोग बहुत ज्यादा इंसिस्ट करते थे कि सिस्टर आपके घर पे आ जाए, आपसे मिलना है। तो उस चीज को लेकर के ये मीटअप मैंने इसलिए नहीं रखा, ये चीज मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं कि मैं कोई दुनिया को दिखाना चाहती हूँ कि भाई मेरे इतने फैन है। ये मीटअप इस मजबूरी के तहत रखा जा रहा है कि बहुत सारे लोग जो मुझसे बात करते हैं इंस्टाग्राम पर भी, और जिनके कमेंट्स आते हैं कि हम आपसे मिलना चाहते हैं, आपका घर कहाँ पे है, इस्लामाबाद में किस जगह पे, तो ये उन लोगों के लिए मीटअप रखा गया है कि वो लोग मुझसे एक ही लोकेशन पर आकर सभी लोग मुझसे मिल सके आराम से। ठीक है, उनकी भी ख्वाहिश पूरी हो सके, हमारी भी आपसे मिलने की ख्वाहिश पूरी हो सके। ये मीटअप उस लिए है। ठीक है जी, आप लोगों के दिमाग में जो चीजें चल रही है ना, उन चीजों को क्लियर करना जरूरी होता है। ठीक है, तो उन सारे लोगों को एक एक बंदे से मिलना भी बहुत मुश्किल होता है। ठीक है, और घर की लोकेशन अभी इस वक्त मैं नहीं बता सकती। ठीक है, तो इसलिए मैंने एक ऐसी लोकेशन सेलेक्ट किया जहां पे आप सब आकर तो आप लोग मुझसे मिल सकते हैं इजीली। ये मीटअप इसलिए रखा गया है। ठीक है जी, क्लियर हो गया। अब मैं आपको वो खुशखबरी भी बताऊंगी इसी व्लॉग में कि जो एक बाकी थी, ठीक है, जो मैंने शो ऑफ नहीं की, वो बहुत जरूरी है। आप लोगों को मोटिवेट करने आई हूँ, जगाने आई हूँ। ठीक है जी, जल्दी से फिर मुझे कमेंट में बताइए। फिर आप लोग कहते हैं सिद्रा ठीक है जी बहुत ज्यादा करती है, यार क्या करूं, आदत सी बन गई है। वो जो मैं सिखाती थी ना हैक्स, तो उसमें भी मैं ठीक है जी करती थी और लोग बड़ा एंजॉय करते थे। तो अभी वही आदत मेरी है, अभी जा नहीं रही आदत, आहिस्ता आहिस्ता जाएगी। ठीक है, तो ठीक है, तो अब मैं जाके आपको अपनी डेली रूटीन भी बताऊंगी, और आज मैं आपको अपना वो जो आखिरी शो ऑफ है ना, वो भी करवाऊंगी। ठीक है, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। चैनल पर जो मेरे न्यू है ना, जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और मेरे बच्चों का लिंक मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, जल्दी से जाएं। सिद्रा की शहजादियों का चैनल जो है ना, उनको जरूर सब्सक्राइब कीजिए और सपोर्ट कीजिए, वॉच भी कीजिए, लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए ज्यादा से ज्यादा। ठीक है जी, थैंक यू। तो कब तक भीख मांगते रहेंगे आप लोग, कब तक आप लोग लोगों पे डिपेंड करेंगे? बताएं मुझे, आप लोग क्या इस जिंदगी के लिए आप लोग जिंदगी गुजारे कि एक दिन भीख मांगते मांगते कब्र के नीचे जाके सो जाएंगे? ये जिंदगी होती है इंसान की, ये तकलीफ़ें होती हैं औरत के लिए, यही चीज़ें लिखी हुई होती हैं कि औरत के लिए कि वो एक दिन अपनी ख्वाहिशें मारते मारते, अपनी ज़िंदगी को तबाह करते करते, लोगों की मोहताजियाँ देखते देखते इस ज़िंदगी से चली जाए।
آپ لوگ بھی یہی سب کچھ کرنے کے لیے آئے اپنی زندگی میں، اپنی بیٹیوں کے ساتھ یہی سلوک ہوتا دیکھیں گے، یہی کچھ آپ لوگ برداشت کر کے اس دنیا سے چلے جائیں گے اور ایک دن مٹی کے نیچے ہوں گے۔ تو جی میں آج جس ٹاپک پہ بات کر رہی ہوں نا، وہ آپ سبھی لڑکیوں کے لیے بہت ضروری ہے۔ بس کر دو اپنے آپ کو مظلوم ثابت کرنا، بس کر دو۔ جب تک کامیاب نہیں ہوگے نا، تب تک آپ لوگ مظلوم ہی رہو گے۔ زندگی میں آپ لوگوں کی محتاجیاں، لوگوں کو دیکھتے رہو گے، لوگوں کی نظروں کو دیکھتے رہو گے، 10-10 روپے کے محتاج بیٹھے رہو گے کہ 10 روپے کے لیے کسی کی نظروں کو دیکھیں، کوئی آئے کوئی ہمیں 10 روپے دے گا تو ہم اپنی چھوٹی سی خواہش پوری کریں گے، اور وہ خواہش پوری بھی نہیں ہوتی، وہ وہیں کی وہیں دب کے رہ جاتی ہے، اور ہم لوگ اپنی زندگی اسی طرح سے تکلیفوں میں گزار کے ٹھڈے لاتے کھا کے ایک دن ہم قبر کے نیچے سو جاتے ہیں، جیسے کہ میری ماں نے زندگی گزاری ہے۔ تو کیا میں نے تو جو سبق سیکھا اپنی زندگی سے، وہ تو میں نے دوبارہ رپیٹ نہیں ہونے دینا انشاءاللہ۔ میں تو بہت مضبوط بنی ہوں، اس لیے کہ مضبوط میں نے اپنی بیٹیوں کے لیے بننا ہے۔ کل کو میری جو تکلیفیں ہیں، جو میں نے دکھ کاٹے ہیں، وہ میری بیٹیاں کاٹیں گی، تو کیا میں اچھی لگوں گی ان کو دیکھتے ہوئے؟ کیا میری زندگی کا کوئی فائدہ ہوگا؟ نہیں ہوگا نا۔ آپ لوگوں میں سے کافی ساری لڑکیاں اسی طرح کی زندگی گزار رہی ہیں، جو 1-1 روپے کی چیز کے لیے، 10-10 روپے کی چیز کے لیے لوگوں کی نظروں کو دیکھتی ہیں۔ خاص طور پہ سسرال میں کیا ہوتا ہے ان کے ساتھ، صبر کرو گزارا کرو، صبر کرو گزارا کرو، آج یہ کام ہو رہا ہے گزارا کرو، آج وہ کام ہو رہا ہے گزارا کرو۔ پوری دنیا عیاشی کر رہی ہوتی ہے، لیکن ایک بہو ایک لڑکی کے لیے کیا ہوتا ہے؟ صبر۔ اور اسی صبر کے بعد وہ زمین کے نیچے جا کے سو جاتی ہے۔ پھر اس کی اولاد بڑی ہوتی ہے، اولاد کے لیے اسے صبر کرنا پڑتا ہے۔ کیوں؟ یہ ہماری زندگی ہے، اس لیے ہم لوگ زندگی میں اس دنیا میں آئے۔ کیا لڑکی کی کوئی زندگی نہیں ہے؟ کیا عورت کی کوئی زندگی نہیں ہے؟ بالکل ہے یار۔ خود کو بدلو، اپنی زندگی کو بدلو، مت اس طرح سے اپنی زندگی کو دبا دبا کے گزارو۔ میں نے آئی فون خریدا، میں نے جو اپنا فون خریدا، اس کو میں کیوں دکھا رہی ہوں، کیوں شو آف کر رہی ہوں، کیوں آپ لوگوں کے ساتھ اپنی چیزیں شیئر کرتی ہوں؟ اس لیے کرتی ہوں کہ میری جتنی بھی بہنیں ہیں اس مقام پہ بیٹھی ہوئی ہیں کہ جن کے بالکل سانس لینے والا بھی کوئی آپشن نہیں ہے، جن کے لیے زندگی میں کہ وہ اپنی مرضی سے سانس بھی نہیں لے سکتی۔ یہ سب کچھ ان کو موٹیویٹ کرنے کے لیے، یہ سب کچھ ان کو جگانے کے لیے کہ آپ لوگ اپنے پیروں پہ میری طرح کھڑے ہو سکتے ہیں، آپ لوگ اپنی زندگی، اپنی بچیوں کی زندگی اچھی کر سکتے ہیں میری طرح۔ میری تو ماں اس دنیا سے چلی گئی، میری کوئی خوشی نہیں دیکھی، کوئی غم ہی غم دیکھ کے گئی اس دنیا سے، اس نے کوئی خوشی نہیں دیکھی۔ ساری زندگی مجھے مار کھاتے ہوئے میرے بچوں کو، مجھے سم ٹائم ایک وقت زندگی میں ایسا بھی آیا کہ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ اکیلی بیابان روڈ پہ کھڑی تھی۔ ظاہری بات ہے، ماں باپ بھی جو ہوتے ہیں نا، اسپیشلی ماں تو بہت ساتھ دیتی ہے، لیکن جو باپ ہوتا ہے وہ اپنی باقی بیٹیوں، اپنی عزت کو دیکھتے ہوئے ایک بار میں بس کر جاتا ہے۔ وہ بھی کہتا ہے کہ اب اپنا گھر خود بساؤ۔ تو کیا ہمارا کون آسرا ہوتا ہے؟ کوئی بھی نہیں، اللہ تعالیٰ ہوتا ہے۔ تو جب اللہ تعالیٰ آپ کے لیے رستہ بناتا ہے نا، ایسا رستہ بناتا ہے کہ پوری دنیا دیکھ کے حیران ہو جاتی ہے، وہ آسرا ہوتا ہے۔ کوئی آسرا نہیں ہوتا۔ اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کرو، خود جینا سیکھو۔ کب تک لوگوں کی ٹھوکریں کھاؤ گے، اور کب تک یہ باتیں سنو گے کہ تمہارا کچھ نہیں ہے، یہ گھر تمہارا نہیں ہے، یہ چیزیں تمہاری نہیں ہے، تمہارا کچھ بھی نہیں ہے اس زندگی میں؟ کب تک یہ تانے سنو گے؟ کب تک اپنی ہی سامنے؟ اور جن کی 4 بیٹیاں ہوتی ہیں نا، جن کی 3 بیٹیاں ہوتی ہیں، وہ لوگ تو یہی سوچ کے مر جاتے ہیں کہ ہماری بیٹیوں کا کیا ہوگا، اور باقی بیٹیوں کو اگر اس طرح ہو گیا۔ اور ماں باپ اسپیشلی طلاق کے لفظ سے بڑا ڈرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں اگر کسی بیٹی کو طلاق ہو گئی تو ہماری باقی بیٹیوں کا کیا مستقبل ہوگا؟ تو زندگی وہیں آ کے ہار جاتی ہے۔ بالکل بھی نہیں۔ اگر مارے کھانی ہے، سب کچھ کرنا ہے تو یار کھاتے رہو، لیکن 10-10 روپے کے محتاج ہونا ہے تو ہوتے رہو۔ لیکن پلیز اس ویڈیو کو موٹیویشنل سمجھ کے ضرور اپنے دماغ میں ایک دفعہ بٹھا لینا کہ زندگی اس طرح نہیں گزرتی۔ آپ نے وہی چیز اپنے بچوں میں منتقل کرنی ہے، اپنی بیٹیوں کو رلتے ہوئے دیکھنا ہے، اپنی بیٹیوں کو کرنا ہے۔ میں نے آج مہرمہ ہانیہ کا چینل کیوں بنایا؟ بہت سارے لوگوں نے کہا جی چھوٹی ہیں، آپ لوگوں نے پڑھائی کی طرف لے کے جائیں، یہ کریں وہ کریں۔ میں نے جو دھکے 10 سال کھائے زندگی میں نے اب چینل بنایا تو الحمدللہ سے اب میری زندگی میں سکون آیا۔ میں نے اپنی زندگی کو خود سکھ میں گزارتے ہوئے دیکھا، ٹھیک ہے؟ تو جو دھکے میری اولاد بڑے ہو کے کھائے گی، اللہ نہ کرے، اور کھانے کے بعد جب ان کو آئیڈیا آئے گا دماغ میں کہ ہم یوٹیوب پہ چینل بنائیں یا ہم کوئی کام کریں جس سے ہمارا اپنا مستقبل اچھا ہو، ہم اپنے پیروں پہ کھڑے ہوں، تو اس وقت کو سوچنے سے بہتر ہے کہ بندہ ابھی سے اسٹرگل کرے، ابھی سے اسٹرگل کرے۔ آنے والے وقت میں کیا ہوگا یہ کسی کو بھی نہیں پتا، لیکن خدا را آپ لوگ اتنے اسٹرانگ بنے، جتنی لڑکیاں خواتین ہیں نا، میں یہ نہیں کہتی ہوں یار کہ آپ لوگ سب جو ہو وہ یوٹیوب پہ آؤ، لیکن کچھ نہ کچھ کرو اپنی زندگی میں تاکہ آپ لوگ اپنے بچوں کا مستقبل اچھا کر سکو۔ مجھے پتہ ہے بہت ساری فیملیز جو ہیں وہ یوٹیوب پہ لڑکیوں کو آنے بھی نہیں دیتی، لیکن میرا کہنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ لوگ صرف یوٹیوب سے کماؤ۔ یار اپنی بنیادیں مضبوط کرو تاکہ آپ لوگ 10-10 روپے کے لیے نہ بیٹھے رہو۔
10-10 रुपए के लिए लोगों की जेबों को देख के खामोश ना हो जाओ कि कल को हमें किसी से कुछ मांगना है तो हम किस तरह से मांगेंगे और अगले बंदे के पास पता नहीं होगा या नहीं। यही सोच के हम लोग ज़िंदगी ख़त्म कर देते हैं अपनी और मिट्टी के नीचे दफन हो जाते हैं। फिर वहाँ फरिश्ते भी खड़े हो जाते हैं, हाँ बता तू क्या कर करके आया है दुनिया में, हाँ बता जवाब दे। अब तो फरिश्तों को भी जवाब देना, ज़िंदगी में औरतों ने तो हर बंदे को ही जवाब देना होता है। पहले माँ बाप होते हैं, माँ बाप अपनी बच्चियों को पाल के बड़ा करते हैं, प्यार से मोहब्बत से भी शादियाँ करते हैं। उसके बाद ससुराल वाले पूछते हैं जी तू क्या लेके आई, तू तेरे पास क्या था, तू कौन है, तेरी कोई हैसियत नहीं, औकात नहीं। उसके बाद जब आप कब्र में चले जाते हो सारी ज़िंदगी दुख देख देख के, तो फरिश्ते खड़े हो जाते हैं। तो फरिश्तों को जवाब देने के लिए आप लोग अपनी ज़िंदगी दबा लेते हैं। अल्लाह ताला भी इंसान को कहता है कि यार अपने दिमाग को इस्तेमाल करो, ठीक है। कोई ऐसी गुनाह वाली हरकतें ना करो कि आप लोगों को गुनाह के ऊपर जाना पड़े, ठीक है। लेकिन आप लोग अपने आप को मजबूत करो, औरतों को स्पेशली अपने आप को मजबूत करना है। अगर आप लोग अपने आप को अभी मजबूत नहीं करेंगे ना तो सारी ज़िंदगी जूते सीधे करते करते आप लोगों की गुजर जाएगी और सारी ज़िंदगी आप लोग मारे खा खा के गुजार देंगे। ज़िंदगी में औरत को अपना हक जीने, अपनी ज़िंदगी जीने का पूरा पूरा हक है। स्पेशली उन लड़कियों को जिनकी 4-4 5-5 बेटियां होती हैं, उनको बहुत ज़रूरी है स्ट्रॉन्ग होना, क्योंकि वो खुद स्ट्रॉन्ग होंगी तो उनकी औलाद, उनकी बेटियां स्ट्रॉन्ग होंगी। कल को जो चीज़ें उन्होंने तकलीफ़ें काटी हैं, क्या वो अपनी औलाद को भी इसी तरह से देखेंगी सारी ज़िंदगी, अपनी बेटियों का मुस्तकबिल भी इसी तरह से देखेंगी? कितनी दुख की और तकलीफ़ की बात होती है ना जब अपनी ही बेटियों के मुस्तकबिल के लिए हम कुछ कर नहीं पाते। तो आज जो लोग बेटों के लिए सोचते हैं ना, मैं कहती हूँ आज मैं अपनी बेटियों के लिए सोच रही हूँ और मैं इंशाल्लाह करके दिखाऊंगी। मैंने हानिया मेहरमा का चैनल भी इसीलिए बनाया है कि मेरे से ज़्यादा आप लोग उनको सपोर्ट करें, ताकि आने वाले वक्त में कभी भी मेरी बेटियों को किसी के आगे हाथ ना फैलाने पड़े, ना उन्हें ये लफ्ज़ सुनना पड़े कि ये घर तुम्हारा नहीं है, यहाँ कुछ भी तुम्हारा नहीं है, ठीक है। तो अब आप लोगों को मैं अपना वो सरप्राइज़ दिखाऊंगी जो मैंने माशाल्लाह अपनी पहली और दूसरी इनकम मिलाकर ख़रीदा था। उस चीज़ को मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। मैंने अभी तक वो शेयर नहीं किया था, लेकिन मैंने सोचा कि सिदरा ये शो ऑफ क्यों रह गया, इसको भी तो दिखाना चाहिए ना, ताकि लोग मोटिवेट हों, वो लड़कियां मोटिवेट हों, वो खुश हों कि यार वो कर सकती हैं, सिदरा कर सकती हैं, तो हम क्यों नहीं कर सकते। तो ये चीज़ें लेना आसान बात नहीं होती। अपनी ज़िंदगी में कुछ भी लेने के लिए इंसान सोचता रह जाता है। कोई 2 जोड़े ख़रीदने हो तो इंसान सोचता रह जाता है। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह यूट्यूब से बहुत सारे ऐसे काम किए। मैंने अपने बच्चों का बेड आपको दिखाया, फर्स्ट पे मैंने सबसे पहली चीज़ अपने बच्चों का बेड ख़रीदा था। उसके बाद मैंने बहुत सारी ऐसी चीज़ें इस घर में की जो कि मेरी खुशी से बढ़ के मेरे लिए थी, मेरे बच्चों की खुशी के लिए थी। अपने बच्चों के लिए मैंने वो गाड़ियाँ, वो चीज़ें ली जो उनको मैं सोच भी नहीं सकती थी ख्वाब में। उसके बाद मैंने ईद इतने अच्छे शानदार तरीके से गुजारी कि मैंने जितने जोड़े शानदार ईद पे ख़रीदे, मैंने कभी ज़िंदगी में, पूरी ज़िंदगी में अपनी एक सूट भी शायद ना ख़रीदा हो इस तरह से। तो यकीन करें आप लोग जब अपने आप को ख़ुद मजबूत करते हैं ना, तो ही आप लोगों का आगे मुस्तकबिल अच्छा हो सकता है, वरना तो आप लोग सारी ज़िंदगी मारे खाते खाते गुजार देंगे। मैसेज है मेरा आप लोगों को, मैसेज है, दिल से मैसेज दे रही हूँ आप लोगों को। खुदा रहा मजबूत करो अपने आप को, मत अपने आप को लड़की और मजलूम समझ के इस दुनिया में दबाओ। कोई किसी का नहीं होता सिवाय अल्लाह की ज़ात के, ठीक है। तो मैंने उसके बाद अपने लिए बहुत कुछ ख़रीदा। अपने लिए तो नहीं ख़रीदा, अपनी बच्चियों के लिए ख़रीदा, अपनी फैमिली के लिए ख़रीदा। ईद मैंने इतने अच्छे तरीके से गुजारी। मैंने कपड़े ख़रीदे आप लोगों के सामने, मैंने अपनी सारी बहनों को, अपने ससुराल वालों को, सबको गिफ्ट दिए, अच्छी ब्रांड के कपड़े गिफ्ट दिए। ये सब मैं कहाँ से कर रही हूँ? ये मैं यूट्यूब से कर रही हूँ, ठीक है। मैं यूट्यूब की रोज़ी से कर रही हूँ, यूट्यूब की कमाई से कर रही हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि मैं जितना शुक्र अदा करूँ कम है। उसके बाद उसके सबसे पहले बल्कि मैंने ये फ़ोन ख़रीदा था जिस पर मैंने व्लॉगिंग करनी थी। मेरा ख्वाब था कि मैं व्लॉग बनाऊँ, तो उसके लिए मैंने ये फ़ोन ख़रीदा था और मैंने किसी को अभी तक नहीं बताया, आप लोगों को नहीं बताया कि मैंने कौन सा फ़ोन ख़रीदा है। तो वो भी मैं अभी आपको दिखाऊंगी, ठीक है। और ये सब चीज़ें मैंने यूट्यूब से इतने कम अरसे में की हैं, इतने कम अरसे में 3 से 4 महीने के अंदर मैंने अपने वो चीज़ें अपने सामने होती हुई देखी हैं जो मैं जिसका तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। तो अभी मैं अब आपको वो वाला फ़ोन दिखाऊंगी। आप लोग जागो, आप लोग भी स्ट्रगल करो यार, करो, ज़रूर करो, ठीक है, ताकि आने वाली मुस्तकबिल आपकी बच्चों का मुस्तकबिल और आपका मुस्तकबिल अच्छा हो सके। कोई बात बुरी लगी हो तो माज़रत चाहती हूँ, साफ दिल की हूँ, मुंह पे जो भी होता है ना बोल देती हूँ पटर पटर, चाहे किसी को बुरा लगे, चाहे किसी को जो भी हो। लेकिन जो चीज़ हकीकत है ना वो हकीकत है, हकीकत को कोई नहीं बदल सकता। झूठा बन के अगर हम लोग हर चीज़ पे पर्दे डालते रहेंगे और झूठ बोलते रहेंगे ना, तो भी कोई ज़िंदगी नहीं है। झूठ बोलने वाला भी गुनाह में ही शामिल होता है, ठीक है। तो बजाय इसके कि आप सच की बुनियाद पे ज़िंदगी गुजारो, सच्ची बातें सच्ची होती हैं, कड़वी होती हैं, ठीक है जी। मैं अपना फ़ोन दिखाती हूँ आप लोगों को और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को मेरी ज़िंदगी से कितनी मोटिवेशन मिली है।
تو چلے جی میں آپ کو اپنا فون دکھاتی ہوں جی. تو اس وقت میں نے دوسرے فون کو لگا دیا ہے اور یہاں پہ میں جو اپنا جس سے ولاگ بناتی تھی نا, آپ سب پوچھتے تھے سدرا آپ کون سا فون یوز کرتی ہیں, کون سا فون آپ یوز کرتی ہیں, تو میں وہ والا فون آج آپ کو دکھا رہی ہوں جس پہ میں ولاگس بناتی ہوں, اور وہ فون بھی دکھاؤں گی جس پہ میں نے 70,000 سبسکرائبر اپنے ہیکس سے کمپلیٹ کیے تھے. یار میں نے اس پرانے فون سے, جس کا ویوو ہے ٹھیک ہے, اس کا سمپل سا فون تھا 3 کیمروں والا, میں نے اس سے اپنے سمجھ لیں 60,000 سبسکرائبر گین کیے تھے یوٹیوب پہ ٹھیک ہے. 60,000 سبسکرائبر ہیکس کے چینل کے میں نے اس فون سے گین کیے تھے. یہ میرے لیے بڑا لکی بھی تھا اور بہت زیادہ مجھے اس فون سے محبت ہے. اس کے بعد میں نے جب ولاگنگ کا سوچا تھا تو یہ فون تھوڑا سا ڈگمگا رہا تھا, خراب بھی ہونے والا تھا, 1-2 بار اس نے مسئلہ بھی کیا تھا, ہینگ ہو جاتا تھا. تو پھر میں نے اپنی فرسٹ اینڈ سیکنڈ ارننگ جوڑ کر ماشاءاللہ سے ٹھیک ہے, تو میں نے یہ اپنا فون خریدا تھا یہ والا ٹھیک ہے, جس پہ میں اب ولاگ بناتی ہوں. ابھی میں نے جو یہ اب والا کلپ بنا رہی ہوں نا, یہ میں دوسرے فون پہ بنا رہی ہوں, ابھی تک کے سارے کلپس میں اس پہ بناتی تھی. تو آئی فون 14 پرو میکس الحمدللہ, اللہ کا شکر, اللہ کا کرم ہے کہ جو چیز خواب میں سوچ لینے کے لیے آئی فون 12 یا 11 گئی تھی, میں نے کہا تھا کہ مجھے وہی مل جائے تو بڑی بات ہے, لیکن قسمت جب ساتھ دیتی ہے نا تو بہت بڑے بڑے خواب بھی پورے ہو جاتے ہیں. اور 14 لے کر آئی تھی, 15 بھی شاید لے ہی لیتی, لیکن بس وہ 14 پہ میری سوئی اٹک گئی تھی. تو یہاں پہ میں نے 14 پرو میکس لیا تھا. ابھی آپ لوگ کہیں گے کہ سدرا یہ آپ فیک ہے یہ وہ, تو یار میں ساری چیزیں آپ کو کھول کے دکھا دوں. یہ دیکھیں جی, میں نے اس کی پیکنگ بھی اتاری ہے, یہ میں نے اس کا گتا اتارا ہے تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چلے کہ 14 پرو میکس ہے جس سے میں ولاگ بناتی ہوں, اور یہ میں نے اپنی یوٹیوب کی ارننگ جوڑ کر لیا تھا. کچھ بھی مشکل نہیں ہے, اس کے علاوہ بھی بہت سارے کام کر چکی ہوں الحمدللہ. 2 بار ختم کرایا, دے کے دی, سب کچھ کیا, بچوں کے لیے بہت کچھ خریدا, عید پر ان کو اچھی اعلیٰ شاپنگ کروائی, 1.5 لاکھ کی تو سمجھ لیں ہم نے صرف عید پہ شاپنگ کی تھی. اور یہ سب چیزیں میں نے یوٹیوب سے کی ہیں, سب چیزیں. اور میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ بھی اسی طرح سے یوٹیوب پہ ارننگ کریں, اور آپ لوگ اسی طرح سے یوٹیوب پہ اپنے خواب پورے کریں ٹھیک ہے. تو میرا مقصد بالکل بھی یہ شو آف کرنا نہیں ہے, جو لوگ کہتے ہیں نا شو آف, تو یار یہ آپ لوگوں کو موٹیویٹ کرنے کے لیے ہوتا ہے سب کچھ ٹھیک ہے. تو ایک چیز رہ گئی تھی نا, میں نے کہا اس کا بھی شو آف کرا دوں, کل کو پھر لوگ کہیں گے اس طرح نے تو اپنا فون نہیں دکھایا, شو آف نہیں کیا. یار تو شو آف کرنا ضروری ہوتا ہے نا, کیا کریں, جو آڈینس ہے نا ہماری, اس کو یہی ساری چیزیں دیکھ کے تو جوش آتا ہے, پھر وہ یوٹیوب پہ اسٹرگل کرتے ہیں, محنت کرتے ہیں. تو میری سب کے لیے دعا ہے, آپ لوگ سب بھی جو بھی چینل چیکنگ کروانا چاہتے ہیں یوٹیوب پہ مجھے انسٹاگرام پر میسج کیجئے. انسٹاگرام کا لنک میں نے ہر ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس میں دیا ہوا ہوتا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ میری بچیوں کے چینل کو پلیز سپورٹ کیجیے. میری بچیوں کا جو چینل کا لنک ہے نا, وہ میں نے اپنے ہر ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس میں دیا ہوا ہوتا ہے. آپ لوگ جلدی سے جائیں اور وہاں پر جا کر میری بچیوں کے چینل کو سپورٹ کیجیے, ویڈیو واچ کیجیے, سبسکرائب کیجیے, تاکہ ان کا چینل, یار 1000 لوگ تو مجھے روزانہ دیکھتے ہو آپ لوگ ہیں, تو 1000 پلیز جلدی سے ایک سبسکرائب کر کے اور ویڈیو واچ کر دو نا, تاکہ ایک جلدی سے کرائٹیریا پورا ہو جائے اور وہ بھی چینل مونیٹائز ہو جائے, تاکہ میں اپنے ساتھ ساتھ اپنی بچیوں کے خواب بھی پورے کر سکوں ٹھیک ہے. تو بہت شکریہ آپ لوگوں کا, اور آپ لوگ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے. اسی طرح سے موٹیویٹ ہو کر آپ لوگ بھی محنت کریں, اور کچھ بھی کر سکتے ہیں آپ لوگ ٹھیک ہے, سب کچھ کر سکتے ہیں اگر آپ چاہیں اور اللہ تعالیٰ سے مانگیں. اللہ تعالیٰ ضرور ساتھ دیتا ہے اپنے بندے کا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.